मैं आपको यहाँ के धर्म गुरु बैठे हुए हैं और मैं मुसलमानों को नहीं, मैं पूरे मुल्क के अंदर मीडिया के जरिए से ये बात पहुंचाना चाहता हूं कि ऐसा कहने वाले लोग न अपने मुल्क की तारीख को जानते हैं, वो जाहिल हैं, न वो अपने मजहब की तारीख को जानते हैं। मैंने बड़े बड़े धर्म गुरुओं से पूछा कि आदम जो सबसे पहला आदमी है आसमान से उतारा, अल्लाह ने उतारा, वो आदमी किसकी पूजा करता था? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस्तकबाल है आपका हमारे चैनल अल हिंद इस्लामिक ट्यूब पर। आज 12 फरवरी 2023 बरोज़ इतवार दिल्ली के रामलीला मैदान में जमीयत उलमा हिंद का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम और एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस चल रही है, जिसमें जमीयत उलमा हिंद के कौमी सदर व अमीरुल हिंद हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब हफ़िज़हुल्लाह दामत बरकातुहुम ने ज़बरदस्त शानदार खिताब तौहीद के उन्वान पर किया और बहुत सारी बातें जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ की जा रही हैं उस पर ज़बरदस्त तरीक़े से बयान किया और अल्लाह की वहदानियत को डंके की चोट पर बयान किया। तो वहाँ पर बैठे हुए कुछ लोगों को ऐसी मिर्चें लगी कि मौलाना अरशद मदनी साहब के बयान के ख़िलाफ़ उस शख्स ने खड़े होकर क्या कहा, और ये देखते ही देखते ख़बर पूरी सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। आप हज़रात की खिदमत में रखते हैं हज़रत मौलाना अरशद मदनी साहब दामत बरकातुहुम को अल्लाह ताला उनकी उम्र में बरकत अता फ़रमाए, आफ़ियत के साथ अल्लाह उनकी उम्र को दराज करे और उनका साए आतिफ़त हमारे सरों पर कायम दायम रखे। इस शानदार तरीक़े से उन्होंने ललकारते हुए तौहीद के उन्वान पर बयान दिया, वो हर मुसलमान की आवाज़ है दिल की। आप हज़रात समाअत फरमाए मौलाना अरशद मदनी साहब ने क्या कहा। फिरका परस्त ज़हनियत इतनी आजाद हो गई कि वो ये समझती है कि हम 20 करोड़ मुसलमानों को फिर दोबारा वापस करके अपने घर की तरफ ले जाएंगे, यानी इसका मतलब है कि हम उनको हिंदू बनाएंगे, इसलिए कि हिंदू उनका घर है, उनके बाप दादा हिंदू थे। मगर मैं आपको यहाँ के धर्म गुरु बैठे हुए हैं और मैं मुसलमानों को नहीं, मैं पूरे मुल्क के अंदर मीडिया के जरिए से ये बात पहुंचाना चाहता हूं कि ऐसा कहने वाले लोग न अपने मुल्क की तारीख को जानते हैं, वो जाहिल हैं, न वो अपने मजहब की तारीख को जानते हैं। मैं जो बात कह रहा हूं वो कह रहा हूं और सही कह रहा हूं। मैंने इस मसले पर गौर किया है। मैं ये कहता हूं मुसलमानों को ये बात समझनी चाहिए और ये धर्म गुरु बैठे हैं इनको भी ये बात समझनी चाहिए कि जिस तरह अल्लाह ने सबसे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अरब की सरजमीन में भेजा है, उसकी हिकमत है। वो अगर चाहता अमेरिका में भेज देता, वो अगर सारी दुनिया समझे कि बिल्कुल इसी तरह नबी ये अव्वल ज़मान को हजरत आदम को जो नबी थे सबसे पहले उनको भारत की धरती के अंदर उतारा। इनके पास कोई आसमानी किताब नहीं है। मैंने बड़े बड़े धर्म गुरुओं से पूछा कि आदम जो सबसे पहला आदमी है आसमान से उतारा, अल्लाह ने उतारा, वो आदमी किसकी पूजा करता था? कोई नहीं था दुनिया के अंदर, यहाँ एक आदम था। उस आदम को कहते क्या हो? लेकिन चूंकि कोई आसमानी किताब नहीं है इसलिए लोग मुख्तलिफ बातें कहते थे। लेकिन बड़े बड़े धर्म गुरु यहाँ तक पहुंचे, उन्होंने कहा कि हम उसको मनु कहते हैं। सही बात है, हम आदम कहते हैं, ये मनु कहते हैं। हम आदम की औलाद को आदमी कहते हैं, अंग्रेजी बोलने वाले एडम कहते हैं, फारसी और अरबी बोलने वाले आदम कहते हैं, और ये उसको मनु कहते हैं जो इस भारत की धरती के ऊपर उतरा। हम आदम की औलाद को आदमी कहते हैं और ये मनु की औलाद को मनुष्य कहते हैं। सवाल ये पैदा होता है, मैंने बड़े बड़े धर्म गुरुओं से पूछा
جب کوئی نہیں تھا، نہ شری رام تھے، نہ برہما تھے، نہ شیو تھے، جب کوئی نہیں تھا تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ منو پوجتے کس کو تھے؟ کوئی کہتا ہے کہ شیو کو پوجتے تھے، لیکن ان کے پاس علم نہیں ہے۔ بہت کم لوگ یہ بتاتے ہیں کہ منو کچھ نہیں تھا دنیا میں، وہ اوم کو پوجتے تھے۔ میں نے کہا اوم کون ہے؟ بہت سے لوگوں نے کہا کہ وہ ایک ہوا ہے جن کا کوئی روپ نہیں ہے، کوئی رنگ نہیں ہے، وہ دنیا میں ہر جگہ ہے، ہوا ہر جگہ ہے۔ انہوں نے آسمان بنایا، انہوں نے زمین۔ میں نے کہا کہ ارے بابا، انہی کو تو ہم اللہ کہتے ہیں، انہی کو تو تم ایشور کہتے ہو، اسی کو تو ہم اللہ کہتے ہیں۔ فارسی بولنے والے خدا کہتے ہیں، انگریزی بولنے والے گاڈ کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ منو ایک اللہ، منو یعنی آدم، ایک اوم یعنی ایک اللہ کو پوجتے تھے۔ یہ ہمارے ملک کی تاریخ ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے خلاف اٹھ کر کھڑے ہو کر جس شخص نے کہا ہے اور مولانا اسد مدنی صاحب کے خلاف بات کی، اس کی بھی آپ حضرات چند جملے ملاحظہ فرمائیں۔ میں چھوٹے مدنی صاحب کے نمنترن پر بھارتیہ سرور دھرم سنسد کے سبھی رہنما یہاں آئے اور بڑی پیار محبت کی بات ہمارے سوامی چدانند سرسوتی جی مہاراج نے کی، ایک ماحول بنایا۔ میں نے بھی اپنے وچار رکھے، سنیوجک گوسوامی سشیل جی مہاراج نے بڑی پیار محبت کی باتیں کی، ہمارے سکھ سماج سے پرمجیت سنگھ چنڈوک جی نے بڑی پیار محبت کی باتیں کی، کنتو اس کے بعد جو مدنی صاحب کا وکتویہ ہوا، ہم کوئی اس سے سہمت نہیں ہے۔ اور میں آپ سے نویدن کرنا چاہتا ہوں، ہمیں کیول جوڑنے کی بات اگر کرنی ہے، پیار محبت کی کیجیے۔ یہ جتنی کہانی سنائی ہے، اللہ منو یہ وہ، اس سے 4 گنا کہانی میں سنا سکتا ہوں۔ میں مدنی صاحب، آپ میرے پتا تلیہ ہیں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں ساسرارتھ کے لیے، آپ دلی آئیے، آپ مجھے سہارنپور بلا لیں گے، میں سہارنپور آؤں گا۔ اور آپ کو نویدن کرتا ہوں، جین دھرم کے 24ویں تیرتھنکر بھگوان مہاویر ہوئے، اور اس سے پہلے بھگوان 523ویں تھے، ارشٹ نیمی جو ہے یوگی راج کرشن کے چچرے بھائی تھے، کنتو یاد رکھیے اس سے پہلے تیرتھنکر بھگوان رشبھ تھے، جن کے پتر بھرت اور باہوبلی کے آدھار پر اس بھارت کا اس کا نام پڑا ہے۔ آپ اسے نہیں مٹا سکتے۔ آپ نے جو بات کہی ہے میں سہمت نہیں ہوں، اور میرے سارے دھرم کے سنت وہ اس سے سہمت نہیں ہے۔ دیکھیے، ہم اسلام کے ماننے والے ہیں، مسلمان ہیں، اللہ کے ماننے والے۔ بیٹھ جائیے آپ لوگ، پہلے بیٹھ جائیے، پھر بات ہوگی آپ سے۔ آپ لوگ بیٹھیے تسلی کے ساتھ، بیٹھیے، تشریف رکھیے، بیٹھیے، آپ لوگ بیٹھیے۔ مہمان ہیں وہ ہمارے، ان کی اپنی ایک رائے، انہوں نے اپنی رائے ظاہر کر دی، اس میں برائی کی کوئی بات نہیں ہے، ہم ان کا بھی اکرام کرتے ہیں۔ آپ بیٹھیے، تشریف رکھیے، پروگرام آگے چلائیے۔ کمنٹ باکس میں حضرت مولانا اسد مدنی صاحب کے لیے کوئی دعائی جملہ ضرور لکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو خوب شیئر کریں، چینل کو ہمارے سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔